अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो से आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन फैमिली वीजा के बारे में। स्पेन फैमिली वीजा में कुछ फैमिलीज के जो वीजा थे वो रिजेक्ट हुए हैं। उसमें क्या मेन रीजंस थी, वो रीजंस वो वजूहत जो उनके वीजा रिफ्यूजल की वजह बनी, उस पर मैं बात करूंगा और उसके बारे में आपको कुछ अहम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा ताकि आप वो गलती ना करें जो उन्होंने की। इसके साथ साथ आपको ये बताता चलूं कि कुछ के वीजा रिजेक्ट भी किए गए हैं। रिजेक्शन की क्या वजह है, रिजेक्शन और रिफ्यूजल का फर्क क्या होता है, इस पे भी मैं आप लोगों के साथ कुछ अहम इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। उसके बाद पारो या अयूदा वाले ये गलती ना करें, क्योंकि अगर आप ये गलती करते हैं तो आपको बड़ा खमियाजा जो है भुगतना पड़ेगा। इसको कवर करूंगा। उसके बाद 100% कर्जे पे अगर आप घर लेना चाहते हैं तो एक नई स्कीम 2026 लॉन्च की जा रही है। इसको आप किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन एलिजिबल होंगे, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि 50 सेंट का एक सिक्का जिसकी वैल्यू जो है वो 11,000 यूरो से भी ज्यादा, ये सिक्का कौन सा है, किस तरह से आप इसको सेल कर सकते हैं, कैश करवा सकते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। और आपको इसका लिंक भी प्रोवाइड करूंगा। जैसे कि आप जानते हैं कि वीडियो की डिटेल्स और तमाम मालूमात मैं आप लोगों के साथ डेली बेस पे शेयर करता हूं। तो तमाम दोस्तों को जो आप वीडियो देखते हैं, तमाम दोस्तों को मैं बारहा मरतबा ये कहता हूं कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो तमाम वीडियोस आने वाली होती हैं वो आप तक बर वक्त पहुंच सकें। इसके साथ साथ व्हाट्सएप का चैनल मैंने शुरू किया है। वहां पे वो न्यूज जो यहाँ पे मैं शेयर नहीं कर सकता, उसकी बहुत ज्यादा डीपली डिटेल होती है, वो उस चैनल पे मैं शेयर करता हूँ। वहां पे लिंक, तमाम चीजें जो गवर्नमेंट की कुछ मेन ऑफिस हैं वहां की जो प्रेस रिलीज होती हैं वो वहां पे मैं शेयर करता हूं। तो लाजमी तौर पे व्हाट्सएप का जो चैनल है मेरा, उसका लिंक आपको सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में नीचे मिलता है। उसको जाके आप व्हाट्सएप चैनल को भी लाजमी तौर पे फॉलो कर लें ताकि वहां पे भी अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले कि स्पेन फैमिली वीजा जो है वो चंद एक दोस्तों की फैमिलीज जो है उनको रिफ्यूजल और रिजेक्शन का सामना करना पड़ा है, जिनका मेरे साथ राब्ता था, जिनसे मैंने अपडेट ली हैं और आप लोगों के साथ वो अपडेट शेयर करना चाहूंगा ताकि वो गलतियां जो उधर से आई हैं, जो एम्बेसी ने उनकी बेस पे उनको रिफ्यूज किया या रिजेक्ट किया है, तो वो आप ना करें। तो उसकी डिटेल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आपको एक चीज मैं बहुत अहम बताता चलूं, ये बिल्कुल नहीं सोचना कि जो हमारी मिस्टेक आपकी नजर में बहुत छोटी सी है वो आप समझते हैं कि हम अप्लाई कर देते हैं। आप उस वक्त सेव कर रहे होते हैं अपना टाइम, सेव कर रहे होते हैं अपना जो थोड़ी बहुत आपने ऑफिस वगैरह में उलझन आपको नजर आ रही होती है, वो आप चाहते हैं कि वो ना करना पड़े। और आप क्या करते हैं कि आंखें बंद करके कबूतर की तरह आप अपनी फाइल को इनपुट कर देते हैं। आपको पता होता है कि उसमें क्या फॉल्ट होते हैं, सिर्फ इस उम्मीद पे और इन दुआओं के सहारे कि वो आपको जो आपको नजर आ रही है मिस्टेक, शायद वो नजरअंदाज कर दें या उनको नजर ना आए। ऐसा कुछ नहीं होता। वो बहुत बरीक बीनी के साथ अब आपकी फाइलों को चेक कर रहे हैं। खास तौर पे जब से हमारे अपने ही भाइयों ने कुछ ऐसी गेमें डाली हैं, उनको काम डाले हैं कि वो बारीक बीनी के साथ आपकी फाइल को चेक करते हैं। क्योंकि वो जो काम डाल रहे होते थे उनकी फाइलों को बारीक बीनी से ना चेक करने की वजह से उन एजेंट माफिया ने फायदा उठाया। इसकी वजह से अब जो जेन्युइन केस हैं उस पे भी ये बहुत ज्यादा बारीक बीनी के साथ आपके केसेस को डील करते हैं। एक चीज और मैं आपको बताते चलूं, जो पहले भी मैंने कुछ वीडियो में बात किया रिफ्यूजल और रिजेक्शन की। रिफ्यूजल वो होता है अगर आपका वीजा रिफ्यूज होता है, उसमें कोई ना कोई गलती आपकी निकाल के आपको रिफ्यूज कर दिया जाता है और कहा जाता है ये गलती दूर करें और दोबारा अप्लाई कर ले। और जो रिजेक्शन होती है वो ऐसी रिजेक्शन होती है जो उनको कंफर्म होता है कि इस बंदे ने जानबूझ के हमारे साथ दो नंबरी करने की कोशिश की है, तो उसको रिजेक्शन लगा दी जाती है। रिजेक्शन का मतलब होता है ये बंदा दोबारा वीजा ही अप्लाई नहीं कर सकता। उसका नाम, उसकी डेट ऑफ बर्थ, उसकी तमाम शनाख्त को ना सिर्फ स्पेन की एम्बेसी बल्कि पूरी शेंजन स्टेट, जो कि टोटल जो है वो आपको पता है कि 25 से ज्यादा शेंजन स्टेट्स अब हो चुकी हैं और यूरोपीय यूनियन के ममालिक जो हैं वो 27 से ज्यादा हो चुके हैं। तो इस तरह जो तमाम ममालिक हैं वहां का कंप्यूटर जो है आपको ब्लॉक कर देता है। आप किसी भी मुल्क में वहां पे वीजा अप्लाई करेंगे वो नहीं देंगे, शेंजन वीजा आपको नहीं मिलेगा। ये डिपेंड करता है कितने सालों की पाबंदी लगाते हैं। लेकिन ये रिफ्यूजल और रिजेक्शन की आपने ये समझ लेनी है कि ये दोनों में फर्क क्या है। अब बात करते हैं कि गलतियां कौन कौन सी हैं। रिजेक्शन की सबसे पहले बात करते हैं कि वजूहत क्या बनती हैं। रिजेक्शन की वजूहत ये बनती हैं
ان کو یقین ہو جائے کہ آپ اپنے بچوں کو ساتھ نہیں لے کے جا رہے، آپ نے اپنے کسی ریلیٹو کے بچوں کو انٹر کیا ہے، تو اس وجہ سے آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جاتا ہے، جس میں آپ کو پتا ہے کہ ڈی این اے ٹیسٹ کا میچ نہ ہونا یا کچھ اور ڈاکومنٹ میں پتہ چل جانا کہ آپ نے کوئی ایسی 2 نمبری کی ہے جو کہ آپ کی جینون شناخت نہیں تھی، لیکن آپ نے وہ شناخت اصل چھپانے کے لیے یہ سہارا لیا، جس میں پاسپورٹ کا، آئی ڈی کارڈ کا یا اس طرح کا کوئی اور ڈیٹا جو ہے وہ غلط بنانا اور فیک ڈاکومنٹ پہ سفر کرنے کی کوشش کرنا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کو ریجیکشن کی وجوہات بنا سکتی ہیں آپ کے کیس میں۔ اس کے ساتھ ساتھ ریفیوزل کیا ہوتا ہے؟ ریفیوزل یہ ہوتا ہے کہ آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ ایکسپائر ہو گیا، اس پہ آپ کو انہوں نے وقتی طور پہ یا آپ کو ٹائم دیا یا ویزا ریفیوز کر دیا کہ آپ دوبارہ سے کریں۔ عموماً طور پہ پاسپورٹ جب ایکسپائر ہوتا ہے، آپ کی فائل باقی ساری ٹھیک ہو، تو وہ ٹائم دے دیتے ہیں آپ کو کہ آپ اپنا پاسپورٹ جو ہے وہ نیا جو ہے وہ سبمٹ کروائیں۔ تو ایسی صورت میں آپ کو نیا پاسپورٹ بنوا کے رکھنا چاہیے، تاکہ جیسے وہ مانگیں عموماً 10 15 20 دن کا جتنا ٹائم دے اس کے اندر اندر آپ نے فوراً ان کو پرووائڈ کرنا ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ جو وجوہات بنی ہیں کچھ کیسز کی جو میں نشاندہی کرتا جا رہا ہوں، یہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، یہی وجوہات جو ہے ان فیملیز کی ریفیوزل کی اور ریجیکشن کی بنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ باقی جو چیزیں ہیں وہ آپ کو میں گاہے بگاہے تمام ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں۔ الغرض یہ ہے کہ آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے، اور بہت سارے لوگوں کی ریفیوزل اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ وہ اپنے ڈاکومنٹ بناتے ہوئے اپنی احتیاطی تدابیر نہیں کرتے، اپنے پاسپورٹ، اپنے ناموں کا، ہر چیز کا جو ہے اپنے ڈبل سے بھی تھرڈ چیک کرنے کے بعد جو ہے وہ ٹی سی ایس کے آفس میں جمع کروانا ہے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ ٹی سی ایس والے صرف اور صرف کوریئر سروس آپ کو پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، وہ امبیسی والے نہیں ہیں، ان کی گائیڈ لائن پہ بالکل لگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کچھ لوگوں نے اس وجہ سے بھی نقصان اٹھایا کہ ٹی سی ایس والوں کے کہنے بھی کچھ ایسے کام کیے جو کہ بعد میں امبیسی کی طرف سے ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑا۔ تو اس کے مطلب کم ٹائم ہونے کی وجہ سے نیوز زیادہ جو میں نے کور کرنی ہے اس ویڈیو میں، تو اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کے ذہن میں کوشچن ہو تو نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں اس کا آنسر انشاءاللہ تعالی دینے کی کوشش کروں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پارو یا یودا والے جو ایک غلطی ہیں وہ انہوں نے نہیں کرنی، کیونکہ ان غلطیوں کی وجہ سے کچھ یودا اور پارو والے جو ہیں وہ اپنی تاحیات، پارو پہ بھی کچھ لوگوں نے پابندی لگائی ہے، کچھ لوگوں کی جو ہے وہ پارو جتنی بنی ہوئی تھی وہ ختم کر دی گئی، اور کچھ لوگوں کے لیے آنے والے وقت میں جو ہے وہ مسئلے مسائل جو ہے وہ کریٹ ہوئے، ان کی رینیویشن کے لیے، ان کے تمام جو کارڈ تھے اس کے لیے، ریزیڈنٹ کارڈ کے لیے۔ تو وہ کون سی چیز ہے جو آپ نے جو ہے وہ احتیاط کرنی ہے؟ انگریسو منیمم ویتال لے رہے ہیں یا آپ پارو لے رہے ہیں، یہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ بغیر بتائے جو ہے آپ نے سیپے انس کے دفتر میں بغیر بتائے آپ نے بالکل نہیں جانا۔ سیپے پارو سے ریلیٹڈ اگر آپ پارو لے رہے ہیں، اور انس اگر آپ سے جو ہے وہ انس کے دفتر سے اگر آپ انگریسو منیمم ویتال لے رہے ہیں، کیونکہ جو فیملیار تمام موجودہ وہ انس کے دفتر سے ملتی ہے، انسٹیٹیوٹو نیشنل سیگوریداد سوشیال، اور جو پارو ہے وہ سیپے کے دفتر سے ملتی ہے جو کہ سیگوریداد سوشیال کا ڈائریکٹ ذیلی ادارہ ہے۔ تو اس وجہ سے آپ نے ان سے پرمیشن لینے کے بغیر نہیں جانا۔ اگر 15 دن کے لیے بھی جانا ہے تو آپ کی پارو یا یودا بالکل بند نہیں ہوگی، اور اگر آپ پارو یودا لے کے اور جو ہے وہ یورپی یونین شنجن اسٹیٹ میں یہ کام تلاش کرنے جا رہے ہیں تو اس سے زیادہ ٹائم لمٹ آپ کو مل سکتا ہے اور آپ کی پارو بھی نہیں کٹے گی۔ تو اس کی مکمل ڈیٹیل پہ میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے پارو سے ریلیٹڈ، وہ بھی آپ دیکھ سکتی ہیں۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کچھ لوگوں کو یہ مسئلے بنے ہیں کہ ان کی پارو جو ہے وہ بھی واپس لے لی گئی ہے جو انہوں نے لی تھی، اس کے ساتھ ساتھ جو ابھی رہتی تھی ان کی وہ بھی ان کی ختم کر دی گئی ہے، آئندہ بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ تو اس طرح کے مختلف جو ہے ایکشن لے سکتی ہے حکومت۔ بغیر بتائے کوئی بھی 2 نمبری نہ کریں، اور اگر آپ بغیر بتائے جاتے ہیں تو آپ پکڑے جاتے ہیں تو آپ کے پہ کافی زیادہ جو ہے وہ قانونی کارروائی ہو سکتی ہے، اور کافی لوگوں پہ ہوئی ہے، کیونکہ پاسپورٹ پہ اور اب انٹری ایگزٹ سسٹم پہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کو پتہ چل رہی ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 100% قرضہ پہ گھر جو نئی سکیم ہے 2026 وہ لانچ کر دی گئی ہے۔ اس کی سب سے پہلے تو میں آپ کو ریکوائرمنٹ بتاتا چلوں، گھر کی قیمت 3 لاکھ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ جو گھر آپ لے رہے ہیں یہ پہلا آپ کا گھر ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی 18 سال سے 35 سال سے زیادہ عمر نہیں ہونی چاہیے، اس کے درمیان ہونی چاہیے۔ سالانہ انکم اگر آپ اکیلے ہیں تو 37,800 یورو سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ اگر 2 فرد گھر میں کمانے والے ہیں تو 75,600 سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ آپ اسکیم میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کا لنک میں نیچے لنک نمبر 1 آپ کو دے دوں گا، آپ وہاں پہ کلک کریں گے تو تمام معلومات وہاں پہ آپ کو مل جائے گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں 50 سینٹ کی۔
50 सेंट का एक सिक्का लिया। मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ सिक्कों की मुख्तलिफ वैल्यू है, जिसमें सबसे ज्यादा वैल्यू जो है वो 11,000 यूरो से भी ज्यादा एक सिक्के की है। इसमें ई बाय पे भी आप जो है वो सेल कर सकते हैं, क्वांज मार्केट पे भी सेल कर सकते हैं। ये सिक्का सेल हुआ है, जिसकी वजह से ये न्यूज़पेपर में भी शाया किया गया है और इसकी काफी ज्यादा धूम है। इसको आप नीचे जो मैं लिंक नंबर 2 आपको प्रोवाइड करूंगा, वहां पे आप क्लिक करेंगे तो तमाम सिक्कों की डिटेल आ जाएगी। सन 1800 सेंचुरी, सन 1900 सेंचुरी और 2000 के बाद जो सेंचुरीज के अहम सिक्के हैं उनकी तमाम डिटेल आप वहां पे पढ़ सकते हैं। जो जो सिक्का अगर आपके पास है तो आप उसको लिस्टेड कर सकते हैं इन वेबसाइट्स पे और सेल कर सकते हैं। मिले नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।